अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा की जानिब से जारी प्रेस रिलीज़ में ये बताया गया है कि पाकिस्तान और भारत के बीच अस्करी तनाज़े को मार्का हक का नाम दिया गया है और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस मार्का हक के सिलसिले की ही कड़ी थी। इस ऑपरेशन के दौरान भारत की जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। इस मौके पे पाक फ़ौज की जानिब से ये भी कहा गया है कि वो पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों और तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप के मशकूर भी हैं। इस मौके पे कौम की जानिब से जो मुकम्मल सपोर्ट रही उस पर भी फ़ौज पाकिस्तान ने कौम का शुक्रिया अदा किया है। इस मौके पे ये भी कहा गया है कि तमाम जो एलिमेंट हैं उन्होंने मिलकर भारतीय जारहियत का मुकाबला किया है और पाकिस्तान की तरफ से भारत को जामे और फैसला कुन जवाब दिया गया है। यकीनी तौर पे ये पाकिस्तान के लिए बहुत एज़ाज़ की बात है कि भारत की जारहियत जो हद से बाहर होती जा रही थी, पाकिस्तान के बारहा वार्न करने के बावजूद, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे भारत को चारों शाने चित करने के बावजूद, लेकिन 9 और 10 मई की शब जब वो बाज ना आया और उसने पाकिस्तान की एयर बेसिस को निशाना बनाया तो उसके बाद ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का आगाज़ हुआ। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की गरज बरस ना सिर्फ भारत में सुनी गई बल्कि दुनिया भर में आलमी मीडिया भी इस बात को तस्लीम कर रहा है कि किस तरह पाकिस्तान ने अस्करी मैदान में भारत को शिकस्त दी है। बिलखसूस पाक फ़ज़ाइया का ज़िक्र हो रहा है। पाकिस्तान की जो फ़ज़ाइया है उसका और जो इंडियन एयर फोर्स है उसके बीच अगर स्कोर की बात करें तो 6-0 है। पाकिस्तान के तमाम जहाज़ महफूज रहे जबकि 6 जहाज़ भारतीय फ़ौज के, भारतीय फ़ज़ाइया के तबाह हुए हैं। इसी सिलसिले में जो डेवलपमेंट्स हुई सबके सामने हैं। डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका बीच में आया। मामले की सेंसिटिविटी को देखते हुए जो 9 और 10 मई की शब हुआ उस दौरान क्या कुछ पैगाम था जो अमेरिका तक पहुंचा और क्या इत्तलात पहुंची, जिसके बाद अमेरिका जो एक दिन पहले तक अमेरिका के नायब सदर कहते थे कि नन ऑफ आवर बिज़नेस, उनको अचानक आना पड़ा। और भारत के अंदर वो आवाज़ें जो उस वक्त बहुत ज़्यादा तबले जंग बजा रही थी वो अचानक खामोश क्यों हुई। ये बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो हालिया बयान है वो ये है कि पाकिस्तान और भारत ने सीज़ फायर की अगर खिलाफ वर्जी की, लड़ाई नहीं रोकी तो अमेरिका उनके साथ तिजारत नहीं करेगा। यकीनी तौर पे ये एक उनकी तरफ से वार्निंग भी है, लेकिन जो पार्टनरशिप भारत की अमेरिका के साथ है अब तो वो अपने आप को स्ट्रेटेजिक बुनियादों पर अपने जो शराकतदारी है उस्तवार करने का आगाज़ भी कहते हैं। तो ये कितना बड़ा ब्लो बैक और धचका होगा एक और भारत के लिए। बहरहाल इस सारे एपिसोड में किसने क्या सीखा, किसने क्या पाया, किसने क्या खोया, आज के प्रोग्राम में हम इस पर बात करेंगे। इरशाद साहब, जो ट्रंप की स्टेटमेंट अभी आई है इस ज़िम्न में आप क्या समझते हैं कि ये वाक़तन भारत के लिए एक और वार्निंग है, डिस्क्लेमर है, इंतबा है? ऑब्वियसली पाकिस्तान भी अगर अमेरिका ऐसा करता है इससे मुतासिर होगा, लेकिन भारत का जिस पैमाने पे उसके साथ रवाबित, शराकतदारी, मरासिम हैं, तो ये अगेन एक और सेटबैक नहीं है डिप्लोमेटिक भारत के लिए? देखें साफ लग रहा है कि भारत ने जो ये काम किया वो इस खित्ते को एक बड़ी जंग में धकेलना चाहता था। वो खित्ते के अमन को तबाह करना चाहता था। उस एजेंडे पर अमल पैरा था, है और रहेगा। अगर ट्रंप को ये कहना पड़ा जंग बंदी के लिए कि जी वरना तिजारत बंद, तो ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान तो पहले दिन से कह रहा था यानी पहलगाम वाक़े के फ़ौरन बाद कहा कि आप इसकी तहकीकात करा लें, हम ताउन करने के लिए तैयार हैं। आप हमें सबूत दे दें कि हमारी सरज़मीन अगर इस्तेमाल हुई है तो हम उसमें आपको भरपूर ताउन करेंगे। ये भारत था जिसने एक वाक़े को बुनियाद बनाकर इलाकाई अमन, आलमी अमन को ख़तरे में डाला। तो सिर्फ इतनी बात काफ़ी नहीं है कि जी सीज़ फायर हो गया। अब अमेरिका की यह ज़िम्मेदारी बनती है एक सुपर पावर के तौर पर, भारत के एक दोस्त के तौर पर और पाकिस्तान के भी एक दोस्त के तौर पर, कि वो बुनियाद जो इस तनाज़े की है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, वो मसला कश्मीर है। वो 2019 का 5 अगस्त का इक़दाम है, वो पुलवामा वाक़या है और ये पहलगाम वाक़या है, और जिसकी वजह से उसने हमारा पानी बंद किया या मुअत्तल करने की धमकी दी, ऐलान किया, जिसने 6 और 7 की रात को
ہمارے 6 مقامات پر حملے کیے، 26 بے گناہ شہریوں کو نشانہ بنایا، بعد میں بھی 7 کو 8 کو 2 دن تک یہاں ڈرون بھیجتا رہا، یہ سارا کچھ کرتا رہا، برہموس جو ان کا میزائل ہے وہ داغتا رہا۔ ہم تو انتظار کرتے رہے، تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرتے رہے کہ عالمی برادری اس موقع پر بھارت کو روکے گی، لیکن جب اس نے 9-10 کی رات کو ہمارے ایئر بیسز پر حملے کر دیے تو اس کے بعد ظاہر ہے ہمارے پاس جواب کے علاوہ تھا، اور ہمارا جو جواب تھا وہ پروپورشنل تھا، اس تناسب سے تھا۔ ہم نے صرف ان مقامات کو نشانہ بنایا جہاں سے حملے ہو رہے تھے۔ 6 اور 7 کی رات کو بھی جب جہاز ان کے اڑے تو ہم نے صرف ان جہازوں کو 5 جہازوں کو نشانہ بنایا جنہوں نے پے لوڈ ڈراپ کیا تھا۔ وہ ہمارے وزیر لاکڈ ہمارے پاس 10 تھے، ہم کل تو تو وہ 10 بھی ایئر کر وائس سکتے تھے، مارشل 12 بھی کر سکتے تھے۔ جب 80 جہاز ان کے اڑ رہے تھے تو ہم جتنوں کو نشانہ بنا رہے، لیکن ہم نے نہیں کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان ایک ذمہ دار ریاست ہے اور وہ جنگ نہیں چاہتی، امن کی خواہش مند ہے، لیکن ہماری امن کی کوشش کو ہمیشہ کمزوری سمجھا جاتا ہے، جس کا احساس اب امریکہ کو ہو جانا چاہیے۔ اب اس جنگ میں ہمارے لیے جو سبق ہیں اس پر بڑا غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم یہ بہت کر لیا، 2 دن سے جشن بھی منا لیا، مبارکبادیں بھی ہو گئیں، سارا کچھ ہو۔ سوچنا یہ ہے کہ اس جنگ سے سبق ہمیں کیا ملتا ہے۔ نمبر 1 تو یہ ہے کہ پچھلے 30-40 سال سے ہمیں یہ سبق ازبر کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان اور بھارت 2 ہمسائے ہیں جی، اور جی ہم پہلے تو اکٹھے تھے، اب بھی ہم وہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ آپ بھی آلو گوشت کھاتے ہیں، ہم بھی آلو گوشت کھاتے ہیں، آپ بھی ساڑیاں پہنتے ہیں، آپ کی خواتین بھی ہماری۔ یہ بات نہیں ہے۔ اب ہمیں سمجھ آ جانا چاہیے کہ بھارت اور پاکستان کے بارے میں جو قائد اعظم نے کہا تھا، جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ہماری تہذیب الگ ہے، ہماری ثقافت الگ ہے، ہمارا عقیدہ الگ ہے، آپ جس کی پوجا کرتے ہیں ہم اس کا گوشت کھاتے ہیں، ہماری تاریخ الگ ہے، جو آپ کے ہیروز ہیں وہ ہمارے ولن ہیں، جو ہمارے ہیروز ہیں وہ آپ کے ولن ہیں، ہمارے ابدالی، غزنوی، یہ سارے لوگ جو ہیں، یہ ایوبی کا تو یہاں نہیں ہوتا، لیکن ریجن کی بات ہے۔ ہمارے جو لوگ ہیں جہاں غزنوی ہو، ابدالی ہو، دوسرے جن کے نام پہ ہم نے میزائل بھی رکھے ہوئے، وہ ہمارے ہیرو ہیں۔ اور یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں بھی ایسے بدبخت موجود ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی نہیں ہمارے تو ہیرو نہیں ہیں۔ بھئی آپ کے ہیرو نہیں ہوتے ہوں گے، ہمارے تو ہیں، اس قوم کے ہیرو تو ہیں۔ خواجہ آصف نے کہا نا ایک دن کہ جی وہ تو لٹیرا تھا۔ وہ بھائی آپ نے اپنے میزائل کا نام جو ہے وہ ابدالی رکھا ہوا ہے، غزنوی رکھا ہوا ہے، آپ کی تاریخ کا حصہ ہے وہ، اور آپ کہتے ہیں وہ لٹیرے تھے۔ ایک تو یہ کہ اب ہمیں واپس اس نظریے پاکستان پر جانا چاہیے، علامہ اقبال اور قائد اعظم کی تعلیمات پر جانا چاہیے، ایک بات۔ دوسرا یہ ہے کہ محض اقتصادی اور معاشی ترقی کی بنیاد پر آپ فوجی برتری حاصل نہیں کر سکتے، کاروبار میں آپ ہندو کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آپ کا جوش، آپ کا جذبہ جہاد، آپ کا ایمان، آپ کی قوت ہے، آپ اس کو مت بھولیں۔ اور یہ جو ہمارے ہاں بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی دیکھو جی سیکولرزم کی وجہ سے انڈیا، کون سا سیکولرزم ہے انڈیا میں؟ اور معاشی ترقی بھی ہم اس وقت کر سکتے ہیں، معاشی خوشحالی بھی اس وقت کریں گے جہاں امن ہوگا، اور امن یہاں طاقت سے آئے گا۔ امن یہاں طاقت سے آئے گا، بھارت کو یہ باور کرانے کے بعد آئے گا کہ آپ ہمیں ملیا میٹ نہیں کر سکتے، آپ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم آپ ہمیں زندہ رہنے دیں ورنہ ہم آپ کو زندہ نہیں رہنے دیں گے۔ تو یہ جب باور کرا دیں گے، اور اس کو جس طرح ہم 1948 سے لے کے 1985، 86، 87 تک برابری کی سطح پر ہم ٹریٹ کرتے تھے انڈیا کو، ہم دنیا بھر میں برابری کی سطح پر ٹریٹ ہوتے تھے، اس مقام پر آپ آج بھارت کو لے آئیں، اس کے بعد اب ترقی بھی کریں۔
جو آج آپ بات کر رہے ہیں، ویسے تو میں وہ فاروق عبداللہ فیملی میں ان کا بہت بڑا فین نہیں ہوں، وہ ہمیشہ سیاستدان ہیں اور وہاں کے ایک کٹ پتلی نمائندے ہیں، لیکن عمر عبداللہ نے آج جو اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ پاکستان نے جو کشمیر کا تنازع ہے اس کو وہ عالمی افق پہ لے آیا ہے، کتنا ہائی ٹائم ہے جو اگست 5 2019 کے اقدامات ہیں بھارت کے، ان کو ریورٹ کروایا جائے؟ کتنا ہائی ٹائم ہے کہ اقوام متحدہ کے ذریعے کشمیر کے مسئلے کو پھر سے ایک کنفلکٹ اسٹیبلش کیا جائے؟ اور کتنا ہائی ٹائم ہے کہ جو جذبہ ولولہ اس رو میں بہہ گیا جس کا آپ نے ذکر کیا کہ دو پڑوسیوں والے میں، اس کو پھر سے اجاگر کیا جائے؟ دیکھیں، اب ان لوگوں کو شرمندگی فیل کرنی چاہیے، جو علامہ اقبال کا ایک جو شعر ہے نا کہ خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، مذاق اڑایا کرتے تھے، اب ان کو اکیلے بیٹھ کے شرمندگی محسوس کرنی چاہیے کہ ہمارے جو ایئر وائس مارشل اورنگزیب صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی، تو ہم نے ثابت کر دیا ہے خاص ہے قوم رسول ہاشمی۔ تو آپ نے جو بات کی ہے وہ اس جنگ کا فوائد ہیں جو ہمیں سمیٹنے چاہیے۔ وہ آپ طاقت کی بات کر رہے تھے، مجھے ایک بار پھر یاد آگے کہ میں تجھ کو بتاتا ہوں کہ تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول طاؤس و رباب آخر۔ جی ہاں، ہمیں لیکن مسلسل طاؤس و رباب کی طرف دھکیلا گیا، ایکسچینج پروگرام کلچرل ایکسچینج پروگرام۔ تو اب ہمیں جو موقع ملا ہے یہ ہمارے ایک تو ہمارے مذاکرات صرف ڈی جی ایم اوز کی سطح پر نہیں رہنے چاہیے، ڈی جی ایم اوز کو ہم اپنے ڈی جی ایم او کو ہدایت کریں کہ وہ صرف لائحہ عمل طے کریں کہ مذاکرات کس لیول پہ ہوں گے، کم از کم یہ مذاکرات جو ہیں وہ وزیر خارجہ کی سطح پر ہونے چاہیے، اور امریکہ کو بھی باور کرایا جائے کہ سر ابھی بھارت کی نہ تیاریاں ختم ہوئی ہیں، نہ اس نے فوجیں واپس بلائی ہیں، اس کے تو ایئرپورٹ 24 بند ہیں ابھی، ہم تو نارمل ہیں، بی ایل اے بھی یہی ہے، ٹی ٹی پی بھی یہی ہے، اس کی فنڈنگ بھی یہی ہے۔ تو ہمیں جو بات منوانی چاہیے عالمی برادری سے، امریکہ سے، وہ یہ ہے کہ جی ایجنڈا طے ہو، دو چیزیں تو ہم پہلے کہہ دیں کہ جناب یہ سیز فائر اس صورت میں برقرار رہ سکتا ہے کہ نمبر 1 یہ جو اس نے اعلان کیا تھا 23 اپریل کو معطل کرنے کا 37 معاہدہ، اس کا اعلان کرے بھارت کے جی یہ اپنے سٹیٹس بحال کر دیا ہے، یہ سٹیٹس۔ ایک بات، دوسرا یہ ہے کہ آئندہ اگر پاکستان کی سرزمین پر جعفر ایکسپریس جیسا کوئی واقعہ ہوا تو اس کو ہم ایکٹ آف وار تصور کریں گے۔ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم امریکہ کو، عالمی برادری کو، اب وہ ہم ڈیفینس پہ نہ رہیں، بتائیں کہ جناب دہشت گردی کا شکار ہم ہیں، بھارت ہمیں دہشت گرد ڈکلیئر کرتا ہے، ہمارے جو دہشت گردوں کے سپورٹ کرتا ہے، جو کشمیری مجاہدین ہیں ان کو نشانہ بناتا ہے، جب اس کا ریئیکشن آتا ہے تو وہ ہمیں دہشت گردوں کے کٹہرے میں، تو اس لیے اب یہ قابل برداشت نہیں ہوگا۔ اب امن کا کنجی کیا ہے؟ امن کی کنجی ہے مسئلہ کشمیر، مسئلہ کشمیر کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل، مذاکرات کی میز پر بیٹھے ہیں، مسئلہ کشمیر ہی سر فہرست ہو، اس میں مسئلہ کشمیر ہو۔ اگر بھارت یہ چاہتا ہے کہ وہ 5 جو جولائی کے اقدامات ہیں اس پر وہ رکھنا چاہتا ہے وہ رکھ لے، ہماری طرف سے بلوچستان میں بھارت کی دہشت گردی ایجنڈے میں ہونی چاہیے، ہمارے پاس ثبوت ہیں، ہم بڑی مضبوطی کے ساتھ بات کریں، زندہ ثبوت ہے، ہاں کلبھوشن موجود ہے اور کئی لوگ پکڑے ہوئے ہیں ہم نے، تو یہ دہشت گردی ایشو ہے تو بلوچستان ایشو ہے، اگر ڈی ایسکلیشن ہے تو یہ جو 37 معاہدہ ہے اس کے بارے میں اعلان واپس لینا ہے، پائیدار تعلقات ہیں تو 5 اگست کا جو اقدام ہے وہ واپس کرنا ہے، اس پہ بات کر لیں، ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ ہمارا ماضی کا تجربہ جو ہے وہ بڑا تلخ ہے پاکستانی قوم کا، وہ یہ ہے کہ ہم 65 کی جنگ میں بھی ہم نے جنگ میں مات دے دی تھی، لیکن مذاکرات کی میز پر ہم قائم نہیں رہ سکے، مصلحتوں کا شکار ہو گئے۔ اب یہ صورتحال نہیں ہونا چاہیے، اب ہمیں مذاکرات کی میز پر زیادہ مضبوطی سے، ایک تو ہماری ٹیم وہ جائے
جو ان کے بنیا کے سامنے جو ہے وہ یہ نہ کرے، یہ نہ کہ جی ہم تو ہیں جی ایک جیسا کھاتے ہیں، یہ نہیں، سیدھا کہ یہ پاکستان کی نمائندہ، آپ دشمن ہیں ہمارے، آپ نے ہم دشمنی کا کوئی موقع جانے نہیں دیا، آپ نے ہمارے خلاف جو کرنا تھا کر کے دیکھ لیا، ہم نے آپ کو جواب دے دیا، اب امن قائم کرنا ہے تو یہ اس طرح سے ہوگا، طریقہ یہ ہے ایک بات۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ مت بھولیں کہ پاکستان کوئی چھوٹا ملک ہے یا کمزور ملک ہے یا غریب ملک ہے، پاکستان آپ کے برابر کا، آپ کے ٹکر کا ملک ہے۔ مل بیٹھ کے جس طرح دو خود مختار آزاد ممالک بیٹھ کے معاملات طے کرتے ہیں، مہذب قوموں کی طرح ہم معاملات طے کرتے ہیں، اور اب اس میں ثالثی اگر وہ امریکہ کی نہیں مانتا، اقوام متحدہ کی ثالثی ہونی چاہیے۔ جس طرح ہم سورن سنگھ مذاکرات ہوئے تھے، اس کے بعد جو مذاکرات ہو رہے ہیں شملہ معاہدے تک، اس میں وہ اقوام متحدہ اس میں شامل ہوتا تھا، اب بھی وہی ہے، طریقہ وہی ہے۔ اور اگر یہ مذاکرات ہم نے ایسے ہی شروع کر دیے طول طویل قسم کے، لمبے چوڑے، کئی سال تک چلتے رہے، وہ تیاری کرے گا، وہ پھر کوئی نہ کوئی شرارت کرے گا، کوئی بہانہ بنائے گا۔ اب ہمیں اس کا موقع نہیں دینا چاہیے۔ یہ موقع جو ہمیں اس وقت حاصل ہوا ہے یہ بار بار نہیں آتے۔ ظاہر بات ہے کہ ہماری ٹیکنالوجی بھی ایکسپوز تو ہوئی ہے نا، تو اس لیے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے، فضل و کرم سے، قدرت نے جو موقع فراہم کیا ہے قوم کے اتحاد نے، ایک تو اس کو ضائع نہ کریں۔ دوسرا ہم دیکھیں کہ ہماری کمزوری کیا ہے اور بھارت کی طاقت کیا ہے۔ بھارت کی طاقت ہے ایک وہاں کی ڈیموکریسی، دوسرا اس کی اکانومی اس کی جو ہے وہ مارکیٹ جو ہے بڑی وہ اٹیکٹ کرتی ہے، ہمارے دوستوں کو بھی اٹیکٹ کرتی ہے۔ یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ ایسپیکٹ ہے کہ اس کی آبادی جو بڑی، اس نے اس کو کیش کیا کہ بہت بڑی منڈی ہے، اتنے لوگ ہیں، ہم پاپولیشن کنٹرول پہ رہے۔ نہیں، کنٹرول تو ٹھیک ہے، ضروری تھا، لیکن اب جو ہمیں دو یہ چیلنجز ہیں جس کا وہ فائدہ اٹھاتا ہے، ہم اپنی انٹرنیشنل سٹینڈرز کے مطابق جمہوریت پر جانا چاہیے۔ صحیح، ووٹ کا حق عوام کا جو ہے اس کا احترام کرنا چاہیے، حکومتوں کی تشکیل، حکومتوں کا مینڈیٹ عوام کے، اور دوسرا اسی صورت میں سیاسی استحکام کے ذریعے ہم اپنی اکانومی بہتر کر سکتے ہیں۔ ہم دنیا کو اب بتانے کی پوزیشن میں ہیں کہ دیکھیں ہمارے پاس بھی 25 کروڑ لوگ ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں وہ بھارت سے ایز اے ہیومن بینگ بھارت سے بہتر لوگ ہیں، انہوں نے ثابت کیا ہے، ان کے اندر پوٹینشل ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو آپ یہاں سے صرف یہ نہیں کہ آپ کے یہاں مصنوعات کے لیے ایک منڈی موجود ہے، یہاں سے آپ کو ہنرمند افرادی قوت مل سکتی ہے۔ اگر یہاں وہ فیکٹریز لے کے آئے ہیں، یہاں اپنی سرمایہ کاری کریں، تو ہمارے ہاں جو ذہانت ہے، جو قابلیت ہے، جو جذبہ ہے، جو انرجی ہے، وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے ارشاد صاحب، یہ جو حملے کیے ہیں پاکستان نے، اس کے پیچھے پاکستان کے نوجوان شامل ہیں۔ اس ذہانت پہ ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ ارشاد صاحب، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ ایک اور طرح سے بھی جو ہے وہ لی جا رہی ہے۔ وہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ میں نے دونوں ملکوں سے کہا جنگ روکو تو تمہارے ساتھ تجارت کروں گا۔ دیٹ مینز کہ پاکستان نے تو برتری حاصل کرنے کے باوجود کنسیڈر کیا جو سیز فائر کی ریکویسٹ تھی انڈیا کی طرف سے وایا ڈونلڈ ٹرمپ، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس پھر تجارت زیادہ مواقع ہو جائیں گے، اور یہ ٹیرف والا مسئلہ تو ہمارا حل ہو جائے گا پھر۔ اچھا، اس میں میں آپ سے عرض کروں، ایک تو کل جو DGISPR نے بات کی وہ تو آپ نے سنی، ہم نے سب نے سنی۔ ایک جو CNN کی سٹوری ہے اس میں وہ خاتون ٹیریان ہے غالباً ان کا نام، ایلینا ٹیریان، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایسی انفارمیشن ملی امریکن گورنمنٹ کو جس کے بعد ضروری ہو گیا کہ یہ
सुलह होनी चाहिए, और वो जुमे की बात कर रही है, हफ्ते की नहीं। और आर्मी हमारे DGSPR ने कहा कि हफ्ते को इंडिया की तरफ से ये ख्वाहिश आ गई थी कि सुलह कर लेते, सीज़ फायर कर लेते हैं। उस वक्त तक हमने हमला नहीं किया था। भारत की ये ख्वाहिश थी, और शायद अमेरिका भी यही चाहता था कि इस वक्त जो भारत का पलड़ा भारी है, भारत हमला भी कर चुका है 6 मकामात पर, इनके बंदे भी मार चुका है, 2 दिन से ड्रोन भी भेज रहा है, उसके बाद उसने जो 3-4 मकामात पर वो भी कर दिए, मिसाइल हमले भी कर दिए। तो अब सीज़ फायर कर लिया जाए, पाकिस्तान ने वो बात कबूल नहीं की। तो उसके बाद फिर और पाकिस्तान उस वक्त आमादा हुआ जब उसने अपना हिसाब बराबर कर लिया। लेकिन भारत ने फिर एक जिसको कहते हैं कि उछकल की कोशिश की, उसने पंगा लिया तो फिर हिसाब बराबर किया, पाकिस्तान पर एक जवाब आया। अच्छा, इस बराबर होने के बाद अब जो हमारे लिए वेन्यूज़ खुले हैं, एक तो मैंने जिक्र किया, अमेरिका को ये मालूम हो गया है कि जो मुल्क पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकता, वो चीन का क्या करेगा? उसको तो तैयार किया जा रहा था चीन के मुकाबले के लिए। गलत घोड़ा लग गया। तो अब ये हमारी डिप्लोमेसी की, हमारी सियासत की जो कामयाबी है या इम्तिहान है, आजमाइश है, वो ये है कि हम इस सिचुएशन को अमेरिका के साथ ताल्लुकात के ज़िम्न में भी इस्तेमाल करें। यस, कि भाई साहब, यहाँ अगर आप चाहते हैं कि बैटल फील्ड जो है वो हम बने या चीन बने, तो ये भूल जाएं, इन तिलों में तेल नहीं है। आप हमारे साथ भी तिजारत करें, चीन के साथ भी। तिजारती मुआहदा तो हो गया है, कल उसका ऐलान भी हो जाएगा। तो तिजारत करें, लड़ाई झगड़े की तरफ ना आए, ना चीन की तरफ, ना हमें उलझाएं। ये अभी तक 1990 से अब तक भारत जो कुछ कर रहा है वो आपकी शय पर कर रहा है। सब इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट जो हुई, टैरिफ 90 डेज़ के लिए उसको वेव ऑफ कर देना, ट्रम्प के लिए तो एक बहुत बड़ा सेटबैक है ना। जिस तरह दंदनाते हुए और बड़े बबांगे दोहल टैरिफ लगाया गया और चीन को ललकारा गया, क्या ये पहले से मंसूबा था, इसमें कोई डिप्लोमेटिक चैनल था, या ये भारत जो जिस पहलू की आप बात कर रहे हैं कि ये रियलाइज़ कर लिया अमेरिका ने कि हम तो जिस घोड़े पे सारा इन्हिसार कर रहे थे वो इस काबिल नहीं है? नहीं, ये मुज़ाकरात चल रहे थे, एक दिन में ऐसे फैसले नहीं होते, ये मुज़ाकरात चल रहे थे। हाँ, ये हो सकता है कि ये मुज़ाकरात 2-4 दिन और चलते, लेकिन जब अमरीकी क़यादत को मालूम हुआ कि यार ये किस मुर्दा घोड़े पे हमने इतना वो लगाया हुआ है, उनको पैसा भी दिए जा रहे हैं, तिजारती फ़वाइद भी दिए जा रहे हैं, उनको आलमी सतह पर हम हीरो भी बना रहे हैं, उनका हालत ये है। तो मेरा ख़्याल है अब पाकिस्तान को, एक दौर में पाकिस्तान ने, आपको याद है कि चीन और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात बेहतर करने के लिए एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया था 1970 में। यानी ये 67 से शुरू हुआ, 67, 68, 69 और 70 में जाकर वो मुकम्मल हुआ, और चीन के और अमेरिका के ताल्लुकात। तो उस तरह की डिप्लोमेसी अब भी हम कर सकते हैं। वो ये करानी, वो कोई लेटर भी हैं शायद, वो जो निक्सन, याया खान और चुएन लाई के दरमियान, उसका एक मशहूर वो है फ्रॉम प्रेसिडेंट टू प्रेसिडेंट थ्रू प्रेसिडेंट, किताबचा है, फ़कीर जाज़ुद्दीन देखें वो जमा कर दिए हैं सारे। पाकिस्तान बनने से लेके तो अब तक भी पाकिस्तान ये बावर कराए अमेरिका को कि भाई साहब, हमने उस वक्त खित्ते में आपका साथ दिया जब आप 45 की जंग अजीम के बाद आपको दरपेश था कम्युनिज़म का ख़तरा, सोवियत यूनियन का ख़तरा। हम आपके साथ खड़े हुए। आपने जब रूस की जंग ख़त्म हुई 89 में, आपने हमें छोड़ दिया, आप उधर जाके बैठ गए। बिल्कुल ऐसे। तो आपको पता चल गया कि उसकी औकात क्या है, उसकी हैसियत क्या है। बिल्कुल ठीक है। और दूसरा, राफेल जैसे त्यारे जो हैं उनको चलाना नहीं आते। एग्जैक्टली। और आप उसको इलाकाई सुपर पावर बनाना चाहते हैं। बिल्कुल ठीक है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, दिफाई एनालिस्ट हैं। ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। एक्साइटमेंट ऑल ओवर और ग्रेटफुल भी है, पाकिस्तानी कौम भी, पाकिस्तान की हुकूमत भी, पाकिस्तान की फ़ौज भी, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जितना शुक्र अदा किया जाए वो कम है। बट द क्वेश्चन इज़ दैट कि पाकिस्तान के लिए अब कश्मीर के मामले पे
انڈس واٹر اور جو دونوں ملکوں کے بیچ معاملات ہیں، تنازع ہیں، ان پہ کیا وینیو کھلے ہیں؟ عسکری محاذ تو ہم نے فتح کر لیا، اب ڈپلومیسی اور پولیٹیکل انگیجمنٹ کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیں بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے یہ. ایک تو آج ڈی جی ایم اوز کی بات ہوئی، جو انیشیل جو سیز فائر کی جو بات چیت ہے، اسپیشلی جب ہم فوکس کرتے ہیں ایل او سی پہ اور یا ورکنگ باؤنڈری پہ، اس پہ بات چیت کا آغاز ہوا ہوگا. اس کی ڈیٹیلز آئی ایس پی آر کی طرف سے آئیں گے تو پتہ چلے گا. اور بات چیت جو ہے کہ اس میں جو بات چیت ہوگی ہماری، اس میں میرے خیال میں سب سے فورموسٹ پہلی چیز ہوگی کہ جو نیو نارمل والا کنسپٹ ہے ان کو یہ واضح کر کے دیٹ از گون. اب جو نیو نارمل ہے وہ پاکستان کا ہے کہ جو اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو پھر یہ ہمارا جواب ہوگا. سو وہ ایک کلیئرٹی چاہیے انڈیا کو، ایک وہ ہم نے کنوے کرنا ہے. اور اس کے بعد امپورٹنٹ چیز ہے انڈس واٹر ٹریٹی کی بات ہے، جس کو ہینڈ ان بینس کا کہا ہے. تو یقیناً ہمارے جو ڈپلومیٹس ہوں گے ان کی ورکنگ ہوگی، اور جو آلریڈی اس میں کمیشن میں بھی لوگ تھے وہ اس پہ بات چیت کریں گے. وہ جو سسپینڈ کیا ہے اس کی ریوائول چاہیے ہمیں. تو دیٹ از فار موسٹ امپورٹنٹ، کیونکہ یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے جو قرارداد جو پریس ریلیز تھی اس میں بھی مینشن تھا کہ یہ اگر ایسا کچھ ہوتا ہے فار پاکستان از اے ایکٹ آف وار. تو وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. سیکنڈ جو چیز آئے گی یہ جو ہے جموں اینڈ کشمیر کی بات چیت ہوگی، اور اس میں اسپیشلی 370 کی بھی بات ہوگی، 35A کی بھی بات ہوگی. اور اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں آگے اسٹرکچر ڈائیلاگس ہوں جس میں تمام وہ امور ہیں جو میجر میں نے کہا. اس کے علاوہ ٹیررزم ہے جو انڈیا پاکستان میں ٹیررزم کروا رہا ہے، تھرو پراکسیز کروا رہا ہے، براس والے ہیں، فتنہ و خارش والے ہیں، تو وہ ہے. تو یہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں. یقیناً ہمارے فارن آفس والے ڈپلومیٹ جو ہیں اس میں انہوں نے اپنی ورکنگ بھی کی ہوگی، اور انپٹ ہماری ملٹری کی طرف سے سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے وہ بھی انپٹ آئی ہوگی. اور دیکھیں کہ وی آر ان اے پوزیشن، ایک فیوریبل پوزیشن پہ ہے، تو ہم وہاں پہ اپنی بات چیت، کیونکہ سنس ابھی دیکھیں یہ ٹرمپ نے کئی دفعہ بات کہا، کشمیر کی بات کی ہے. اور اسپیشلی جو مارکو روبیو کا جو ٹویٹ تھا اس میں انہوں نے جو امپورٹنٹ چیز کہی ہے کہ جو براڈ ایشوز انہوں نے کہا تو وہ ڈسکس ہوں گے ایٹ نیوٹرل وینیو، وہ بڑی سکسس ہے. پھر میڈیشن کی پہلی دفعہ بات کی گئی ہے، وہ بڑی آپ کی سکسس سے بائیلیٹرل سے نکل کے آپ میڈیشن کی طرف آ گئے ہیں. سو پاکستان کی طرف سے پاکستان کے لیے بڑے اوپن چانسز ہیں، اور یقیناً ہم چاہیں گے تمام ایشوز پہ اس پہ بات چیت ہو، اور لیکن ایک اسٹرکچر ہو، ہر چیز اس پہ ایڈریس ہو. اچھا مسعود صاحب، میں اپنی تفہیم کے لیے، انڈرسٹینڈنگ کے لیے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ مذاکرات ظاہر بات ہے ان کا لیول ڈی جی ایم اوز کا تو نہیں ہو سکتا، وہ تو سیز فائر کے معاملات ہی طے کر سکتے ہیں. یہ کوئی میکنزم طے ہوا ہے سیز فائر سے پہلے کہ اب مذاکرات کس سطح پہ ہوں گے؟ سیکرٹری خارجہ کی سطح پہ ہوں گے، وزیر خارجہ کی سطح پہ ہوں گے، سیکیورٹی ایڈوائزر کی سطح پہ ہوں گے، وزیر اعظم کی سطح پہ ہوں گے؟ یہ ہوا ہے؟ اگر نہیں ہوا تو یہ سب سے پہلے یہ طے ہونا چاہیے، باقی باتیں بعد میں ہونی چاہیے. حال میں ارشاد صاحب مجھے لگتا نہیں کہ ایسا ہوا ہوگا، لیکن نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے اگر آپس میں بات چیت ہوئی، یہ چیزیں یقیناً ڈسکس ہوئی ہوں گی کہ کس طریقے سے چیزیں سٹارٹ ہونی ہیں. لیکن فور موسٹ اور پہلا جو ایفرٹ جو ہے وہ سیز فائر کا ہے، جو ڈی جی ایم او بٹوین دی ٹو ملٹریز ہے، اس میں یقیناً ڈسکشنز کا آغاز ہوا ہے. تو وہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ لائف کی بات ہے، پراپرٹیز کی بات ہے. جموں اینڈ کشمیر میں جو LSU پہ لوگ رہ رہے ہیں یا ورکنگ باؤنڈری کے اوپر ہیں، ان کا نقصان نہ ہو، تو اس میں بات چیت ہوگی. باقی یقیناً اس کے بعد جو بیک ڈور چینلز میں رابطے بھی ہوں گے. صرف ابھی میڈیشن کی بات کی گئی ہے، تھرڈ کنٹری میں نیوٹرل وینیو پہ ہوگی. تو میرے خیال میں ان سارے چیزوں پہ ایجنڈاز بنیں گے، ڈسکشنز ہوں گی، آپس میں ایکسچینج ہوں گے، اینڈ ایک سٹارٹ انشاءاللہ ہوگا. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو سبق ہم نے سکھایا ہے ہماری پاک فوج نے اور عوام کے اتحاد سے، جذبہ جہاد سے، یہ بھارت کو سوچنے پر مجبور کرے گا کہ اب مزید محاذ آ رہا ہے، کشیدگی ہمارے بھی مفاد میں نہیں ہے، ہماری بھی اکانومی تباہ ہوگی، اور وہ مذاکرات کی میز پر پورے خلوص سے آئے گا، نیک نیتی سے آئے گا، مذاکرات کرے گا، یا ماضی کی طرح نئی سازشوں کا آغاز کرے گا، نئی تیاری کرے گا، اور پھر کسی نہ کسی واقعے کو بہانہ بنا کر پھر یہی کچھ کرے گا؟
देखिए शाह साहब जी, अभी तो और भी ममालिक सोच रहे हैं कि ये हुआ क्या है, जी। कि ना इंडिया तो सोचेगा, दूसरे ममालिक जो समझते थे कि इंडिया को पिच किया अगेंस्ट पाकिस्तान, चाइना हम्म। एज ए काउंटरवेट, हम्म। तो वो पाकिस्तान के सामने इनके परफॉर्मेंस जब समझ लेट गया है, हम्म। तो जिस तरीके से हमने डिमॉन्स्ट्रेट किया, तो उनको शक पड़ गया कि अब ये तो चाइना के सामने तो ये ठहर नहीं सकते हैं। हम्म। सो वो एक सोच भी डेवलप हो रही है इंटरनेशनल कम्युनिटी में, क्योंकि इनके वो दाने जो इन्होंने जो थे वो एक्सपोज हो गए हैं। हम्म। दैट इज वन थिंग। सेकंड ये है कि इरशाद साहब की हम दुश्मन पे, और वो भी इंडिया है, उस पर कभी एतबार नहीं कर सकते हैं। हम्म। दिस इज ए फैक्ट। अब आपसे बेहतर कौन जानता है कि देखें, पाकिस्तान की क्रिएशन को दे हैव नेवर एक्सेप्टेड एज ए इंडिपेंडेंट सोवरेन स्टेट। सो 47 से वो देवर हैचिंग कॉन्स्पिरेसीज पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करें। अगर आप वो किताब पढ़े माय एनिमीज एनिमी, उसमें लिखा हुआ है क्यों वो अफगानिस्तान में ये ज्यादा इंटरेस्टेड रहे 1950 के बाद से, जी। ताकि वहां बैठ के पाकिस्तान को फिक्स करें, कमजोर करें। और एक हमने बाद में देखा इनका नेक्सस रहा अफगानिस्तान और इंडिया जी। का में डिस्टेबलाइज, तो वो हर मुमकिन कोशिशें जारी रहेंगी जो। लेकिन ब्रिगेडियर साहब, क्वेश्चन इज दैट कल DGISPR ने भी बात की, जो पाक आर्मी या हमारी फोर्सेस प्रोफेशनल हैं और हमारी ट्रेनिंग का हिस्सा है, कि जिसमें हमें इस्लामी जो असास है वो बताया जाता है, सिखाया जाता है। पाकिस्तान का भी जो असास है वो 2 नेशन थ्योरी है, इस्लाम है बेसिकली। लेकिन हमारे यहाँ वक्तों में आवाज़ें उठती हैं, वी आर नेबर्स, हम एक हैं, हम सारा है। तो क्या ये वक्त अब नहीं है कि हमें बस इस बात पे क्लैरिटी को मज़ीद इंडोज करना चाहिए कि वी आर अ मुस्लिम कंट्री और हम 2 ओपोनेंट फैक्टर्स हैं, ये बीच वाली चीज़ें छोड़ देनी चाहिए जो ऑफ एंड ऑन उगती हैं? यहाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। देखा ना कि हमारे सामने बड़े एक जिंदा मिसाल है जो मुसलमान इंडिया में है आज। आप उनकी हालत देख लें, 20 करोड़ मुसलमानों की क्या हालत है। गाय के गोश्त खाने पे लिंचिंग हो रही है, घर वापसी की बात कर रहे हैं कि वापस कन्वर्ट का हो, हिंदू बन जाओ। लोग जहाद कर रहे हैं कि मुसलमान हिंदू लड़कियों से शादियां करें, नहीं होनी चाहिए। नेशनल जो सिटीजन अमेंडमेंट बिल लेके आए हैं जो मुसलमानों के खिलाफ है। नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन है आसाम में, जो 20 लाख मुसलमान है, कि वो कहते हैं ये इलीगल आइन को यहाँ से बांग्लादेश जाना चाहिए। और वक्फ बिल अभी रिसेंटली इंट्रोड्यूस करवाए वो है। आपकी बाबरी मस्जिद की, आपकी और हजारों साइट्स पे वो क्लेम कर रहे हैं, ये पहले टेंपल्स थे, इवन तो आगे ताजमहल पे वो क्लेम कर रहे हैं। तो जिस तरीके से अब तो आप देखें वहां मुसलमानों की क्या हालत है। तो आप अब बंदा रियलाइज करता है 2 नेशन थ्योरी क्यों जरूरी थी, क्यों कायद आजम ने जोर दिया, सर सैयद अहमद खान ने क्यों बात की, और अमीर अली क्यों कह रहा था, सर आगा खान क्यों बात कर रहा था, जौहर ब्रदर्स क्यों बात कर रहे थे। और सीनियर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा कि हम 2 नेशंस हैं। और नेशन की तारीफ भी अगर आप के हदीस की किताब है मेरे ख्याल में द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, तो उसमें डिफाइन किया कि क्या नेशन कैसे बनती है। तो मेरे ख्याल में हमें तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि वी आर लिविंग इन इंडिपेंडेंट इस्लामिक स्टेट। ब्रिगेडियर साहब, क्वेश्चन इज़ दैट कि इससे पहले टेक्नोलॉजी अपनी विरासत भी समझता था, मगरिब और अमेरिका असासा भी समझते थे, और अपना उसमें आप कह लें कि समझिए हम ही हैं। चाइना की और पाकिस्तान JF-17 थंडर वैसे तो जॉइंट वेंचर है, लेकिन J-10 जिस तरह पाकिस्तान ने इस्तेमाल किए, और अब जो टेलीग्राफ ने हेडलाइन लगाई है, जो उनकी सुर्खी है, वो कहते हैं कि अनबीटन किंग ऑफ द स्काइज पाकिस्तान एयरफोर्स। एक तो हमारी महारत दुनिया के सामने आई, दूसरा ये कितना बड़ा शिफ्ट होगा मशरिक की तरफ टेक्नोलॉजी का, कि अब मशरिकी टेक्नोलॉजी को दुनिया एक्सेप्ट करेगी। यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, एक तो हम इवन जो JF-17 थंडर है जॉइंट प्रोडक्शन है, तो आप कह सकते हैं कि चाइना पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी है, J-10 से चाइनीज है, और जो PL-15 है तो वो है। अब वो पिच हो गई है अगेंस्ट वेस्टर्न टेक्नोलॉजी। और राफेल को देखें कि जिस तरीके से आपने देखा होगा शेयर्स गिर गए हैं, आफ्टर एवरी पासिंग डे वो शेयर्स गिरते जा रहे हैं और चाइनीज कंपनी चैम्बरों के ऊपर चढ़ते जा रहे हैं। सो वो है। और जिस तरीके से कल तक चाइना के पास 6% वो वेपन्स और इक्विपमेंट वो एक्सपोर्ट कर रहे थे, और अब इसमें एकदम सर्ज आ रही है, बहुत सारे लोग अप्रोच कर रहे हैं। तो इससे
चाइनीज टेक्नोलॉजी की जो सुपरमेसी अब एस्टेब्लिश हुई है, दैट इज थ्रू पाकिस्तान। और एक अभी जो आपने देखा होगा कि इंडियन जनरल कह रहे थे कि जिस तरीके से पाकिस्तानियों ने चाइनीज टेक्नोलॉजी या वेपन सिस्टम यूज किया है, तो वो कह रहे थे ये चाइना खुद इतना अच्छा नहीं कर सकती जितना पाकिस्तानियों ने किया। सो मेरे ख्याल में हमारी एयरफोर्स, क्रेडिट गोस टू देम, प्रोफेशनल है, बहुत ट्रेनिंग भी जबरदस्त है, लीडरशिप भी बहुत जबरदस्त है। सिमिलरली आपकी आर्मी जो चाइनीज इक्विपमेंट है, यहाँ भी आप देख रहे हैं आपकी लीडरशिप, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ही लेड फ्रॉम द फ्रंट ट्रूप्स के साथ, तो वो बड़ी जबरदस्त रही है। आपका एयर डिफेंस सिस्टम साबित हुआ। अब देखें कि एक इम्पॉर्टेंट चीज है, अब तहकीक, अब फ्यूचर में जो तहकीक होंगे, रिसर्च पेपर्स लिखे जाएंगे, थीसिस होंगे, लोग डॉक्टरेट इस पे करेंगे कि आखिर पाकिस्तान ने कैसे इनको मार दी या इनको जो है शिकस्त दी, चाहे वो राफेल तैयारे थे या हमारे जो J-17 थंडर जाके S-400 को साफ करके आए, हमारे मिसाइल सिस्टम है। तो ये टेक्नोलॉजी की बात है, आपके ड्रोन्स देखने ब्रिगेड साहब, ऑन ए लाइटर नोट, इंडिया को ये भी मशवरा दे दें कि ये ना हो कि वो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी ख़रीदने चल पड़े, उसके लिए जो ट्रेनिंग और महारत और जज्बा जिहाद और ईमानी जज्बा है वो पाकिस्तान के पास ही है, इसलिए ये गलती ना करना कि वहाँ चल पड़े कि चलो जी हम भी ऐसे ले लेते हैं। अच्छा, एक सवाल बनता है कि ये जो पाकिस्तान ने जो कुछ किया इंडिया के साथ, अब इंडिया जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ रहा था वो था TTP और BLA और दहशत गर्दी की तंजीमें थी, उनके हौसले कितना टूटेंगे, कमज़ोर होंगे, और खालिस्तान तहरीक को कितनी तक़वियत मिलेगी, और जितनी और तहरीकें भारत में चल रही हैं। यहाँ देखें, एक बड़ी अच्छी खबर जो दरमियान में इस पूरे चक्कर में हम इग्नोर हुई है, वो जो थी अफगानिस्तान की तरफ से जो एक अच्छा मैसेज आया है। हमारे स्पेशल एनवाई अफगानिस्तान में थे, सादिक साहब वहाँ पे गए थे, और चीन के स्पेशल एनवाई भी वहाँ पे थे। उनकी मुलाकातें हुई है सराज हक्कानी के साथ, और उन्होंने एक एश्योरिटी दी है कि वेस्टर्न बॉर्डर से पाकिस्तान की तरफ हद इम्कान की कोशिश होगी कोई यहाँ से गड़बड़ ना हो। तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ी कामयाबी है उस हिसाब से देखा जाए। इन हालात में जहाँ हमें खतरा था, जब हमने कोशिश भी की, हमने उनके 71 खारिजियों को मार दिया था, लेकिन ये आपकी बात बिल्कुल सही की है कि इंडिया जो है बिल्कुल वो कोशिशें जारी रखेगा। ब्रास को जो भी एक्टिवेट करवाएगा, जो अफगानिस्तान में है या जो अंदर बलूचिस्तान के अंदर कुछ जो हैं, और फितना और खारिज को यूज करेगा पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के, तो भी अंडरस्टैंड हमें पता है कौन कैसे करेगा। तो उसके लिए भी देखे, चीफ ने बड़ा कैटेगोरी कहा था कि 1.3 बिलियन जब हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं तो 100 हमारे क्या करेंगे। तो इंशाल्लाह उस पर भी जिस तरीके से हमारे अभी काउंटर जो हमारे ऑपरेशन है टेररिज्म के, कोई बड़े सक्सेसफुल जा रहे हैं। तो इसके बाद यकीनन इन पे भी बड़ा ऑपरेशन जिस तरह कंटिन्यूटी है उसमें और मजीद इसमें तेजी आएगी। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, एक क्वेश्चन और है, जो पाकिस्तान में ड्रोन्स भेजे गए वो मोस्टली इजरायली थे। इंडिया के पास अमेरिकन ड्रोन्स भी, जर्मन्स भी, फ्रेंच भी, बाकी भी होंगे ऑब्वियसली। इजरायली जो भेजे गए उसके मैसेज क्या था, मैसेज बिहाइंड क्या है? देखिए, बड़ा सिंपल सी बात है, नेक्सिस आज से नहीं है, ये 65 से 71 में है। 98 में इजराइल ने आपकी जो 86 में आपका जब काउटा पे वर्क काम हो रहा था, उस वक्त आप उन्होंने स्ट्राइक करने की कोशिश की, आपके साइंसदानों को मारने के असोसिएशन प्लॉट्स किए, वो हमें पता चल गए। 98 में अगेन उन्होंने प्लान किया था गुजरात से आप पे हमलावर होना था इंडिया के साथ मिलकर, ताकि आप धमाके नहीं कर सकें। और जो कारगिल में हुआ, तो कारगिल में एक्टिवली देवर सपोर्टिंग इंडिया को कर रहे थे। बालाकोट में जो मिसाइल जो जहाजों पे थे स्पाइस 2000 वो इजराइल के थे। जो फेंस लगी हुई है बॉर्डर पे, लेजर फेंस है, वो इजराइल ने दी है। और अभी भी इतलात जो थी कि जो प्ले बुक है, जो आइडियाज है, कंसेप्ट है, एडवाइजर्स है, वो इजरायलीस वहाँ पे बैठे हुए थे। आपको पता होगा पीछे रिपोर्ट्स आ रही थी कि श्रीनगर में उनके प्रेजेंस वर स्पॉटेड। तो ये नेक्सिस है, और इसीलिए इन्होंने हेरोप मिसाइल से इनको दिए थे। वो भी अल्लाह के शुक्र है हमने सही सलामत भी उतार लिया, उनको 77 को मार गिराया भी। सही है इरशाद साहब, एक इदारा जिसका नाम शायद नहीं लिया जा रहा लेकिन बड़ा कलीदी वतन के दिफा में उसका
کردار ہے، دیٹ از پاکستان اٹامک انرجی کمیشن، اور اس کے سسٹر جو آرگنائزیشنز ہیں یا ادارے ہیں اس کے ساتھ انسٹیٹیوٹس ہیں جتنے بھی. تو آئی واز فیلنگ کہ اس ادارے کے لوگوں کو بھی اور جن لوگوں نے پاکستان کو، ہمارے تمام سائنسدان، ہمارے تمام ٹیکنیشین، ہمارے انجینئرز جو بھی جہاں بھی کام کر رہے ہیں وہ مبارکباد کے مستحق ہیں، پاکستان کے فوج کی طرح، پاکستان کے عوام کی طرح، پاکستان کے فیصلہ سازوں کی طرح. اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب اور ان کے ساتھی جو سائنسدان ہیں، اللہ فرمائے، قبر کو نور سے بھر دے، درجات بلند کرے. اور بریگیڈیئر صاحب ان کے ساتھی ہیں ابھی وہ زندہ ہیں الحمدللہ، بشیر الدین محمود صاحب، جی ان کی بڑی خدمات ہیں، اور لوگ موجود ہیں صحیح، وہ جو ہیں ان کے ہی ساتھیوں میں سے ہیں، پرویز بٹ ہیں، جی، اور کیا ارجمند کیا نام ہے ان کا، سمرمن جی، ایگزیکٹلی ٹائم ختم ہو گیا، لیکن تمام جو چلے گئے اللہ ان کے درجات بلند کرے، جو موجود ہیں ان کو سلام. بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنی اجازت دیجیے.